अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे भाइयों दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? काफ़ी अरसे के बाद आप देख रहे हैं कि मैं स्टूडियो में आपके लिए आया हूँ। और आज मेरा इधर एक मर्डर केस लगा हुआ था जस्टिस शहराम साहब के पास, जो साकिब निसार के समधी हैं। तो वो अभी थोड़ा लेट है, तो मैंने कहा आपके साथ ज़रा गपशप लगा लूँ। दोस्तों, ये आपको पता है कि परसों का जहांगीर तरीन को पूरे प्रोटोकॉल के साथ बाहर भेजा गया, और मैंने आपको ये बताया कि जी वो जो मलक रियाज बहरिया टाउन वाले के जहाज़ पे बैठ के गया है। अब जो इधर पीटीआई वाले अफवाहें फैला रहे हैं ना, उस हवाले से आपसे थोड़ी बात करना चाह रहा हूँ। वो अफवाहें ये फैला रहे हैं कि जनाब, वो दो तरह की अफवाहें फैला रहे हैं। एक तो ये फैला रहे हैं कि वो जी इमरान ख़ान की इजाज़त से गए हैं और वो नवाज़ शरीफ साहब को मिलेंगे, और इमरान ख़ान के लिए वो मज़ीद हमदर्दी का जो है ना उनका वो करेंगे। मरियम जैसे कि आ रहा है कि मरियम लॉन्च हो रही है, मरियम आ रही है फील्ड में, तो उस हवाले से इमरान ख़ान कहता है कि जी मुझे जी ये टेन्योर पूरा करने दिया जाए, और इसके बाद मैं सियासत वगैरह नहीं करूँगा। इसके बाद बेशक मरियम आ जाए, लेकिन इस वक्त मुझे हुकूमत करनी दी जाए। और ये वो पैगाम लेके गए हैं। एक ये पैगाम है। दूसरा ये पैगाम है जनाब कि वो इमरान ख़ान की, ये बिल्कुल उलट है इसके, कि वो इमरान ख़ान की हुकूमत और तख्ता उल्टने के लिए गए हैं। और वहाँ पे वो, चूँकि आपको पता है कि मुस्लिम लीग नून के जो मेन फ़ैसले हैं वो नवाज़ शरीफ साहब नहीं करने होते हैं। शहबाज शरीफ साहब इधर बेशक सदर हैं नून लीग के, लेकिन उन्होंने करना है, तो वो उनके साथ डायरेक्ट जो है वो करने गए हैं, अपनी छोटी लेने गए हैं कि भी मुझे भी बचाया जाए और इस इमरान नियाज़ी की हुकूमत का ख़ात्मा किया जाए। क्योंकि इमरान नियाज़ी की ख़ात्मे के बाद नून लीग ही इक़्तिदार में आ सकती है अददी हिसाब से। तो वो ये डील करने गए हैं कि जी मुझे ताकि तहफ़्फ़ुज़ भी मिले, और मैं आपकी हुकूमत लाने में मुमिद व मावन होता हूँ, और इमरान की छुट्टी करते हैं और शहबाज शरीफ को लाते हैं, लेकिन मुझे तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। ये दो बातें फैल रही हैं दोस्तों। अब जो दूसरी बात है ना, वो ये पीटीआई वाले फैला रहे हैं कि जनाब जहांगीर तरीन तो लंदन गए ही नवाज़ शरीफ को मिलने के लिए। क्यों? क्योंकि असल हकीकत ये है दोस्तों, असल हकीकत ये है कि जहांगीर तरीन यहाँ से डील करके इमरान ख़ान नियाज़ी की मर्ज़ी से ऐलान होने से एक दिन पहले इमरान ख़ान की ज़ाती कोशिशों से जहाज़ उनको मलक रियाज का बहरिया टाउन का मिला, और वो लेके लंदन भागे हैं, इमरान ख़ान के साथ डील करके भागे हैं। इसलिए मैं कल का कह रहा हूँ कि इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ इस मसले पे बहुत ज़्यादा एहतजाज होना चाहिए कि ये उसने जब अपनी बारी आई तो सारे उसके जो है ना वो दो पाकिस्तान और एक पाकिस्तान का नारा वो सारा भूल गया कि दो नहीं एक पाकिस्तान। और उसने जो ना जहांगीर तरीन को बिल्कुल ऐसे निकाला है जैसे दूध में से मक्खी निकालते हैं या मक्खन में से बाल निकालते हैं, इस तरह निकाल के उसको लंदन चला गया है। ना कोई फ़्लाइटें आ रही हैं, ना कोई पाकिस्तानी फ़्लाइटें हैं, ना यूरोप लंदन की फ़्लाइटें हैं, खसूसी फ़्लाइट पे गया है। तो ये सारी दुनिया को पता नहीं है इमरान ख़ान ने ये क्या किया है। इमरान ख़ान तो बंदा ही ऐसा है। कल एक टीवी चैनल पे बता रहे थे कि यार तुम किस बंदे की कहते हो कि ये क्रेडिबिलिटी, इसकी क्या क्रेडिबिलिटी है? जब इसके ये पार्टी में इलेक्शन कराने लगे थे और जस्टिस वजीहुद्दीन साहब जो कि बेहतरीन आदमी हैं, जिन्होंने कभी वो पीसीओ पे हलफ नहीं लिया, वो वाहिद जज हैं, उनको इन्होंने इलेक्शन कमीशन का चेयरमैन बनाया। तो उन्होंने ये पॉइंट आउट किया कि आपके सारे अहदेदार जो हैं आपस में पैसे दे के एक दूसरे को तो ये बारगेनिंग कर रहे हैं, और उसमें इमरान ख़ान बनी गाला तक का जो है ना वो खुरा जा रहा था, जो बनी गाला तक जाता था, जिसको इमरान ख़ान ने छुट्टी करवा दी कि जाओ। फिर इमरान ख़ान ने दूसरा वो तस्नीम नूरानी,
وہ ایک بیوروکریٹ ہے، اس کو الیکشن کمیشن کا چیئرمین بنایا، پھر اس نے بھی یہی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ یہ تمہارے سارے نمبر 2 بندے آ رہے ہیں سارے عہدوں پہ، پھر اس کی بھی انہوں نے چھٹی کرا دی۔ تو عمران خان تو نمبر 2 نہیں، وہ تو نمبر 10 ہے، جتنے مرضی نمبر اس کے ساتھ لگاتے جائیں۔ آپ کس شخص کی بات کر رہے ہیں کہ وہ جی احتساب کرے گا اور وہ اپنوں کو نہیں چھوڑے گا؟ یہ صرف اس کے جو چمچے ہیں نا، فیاض الحسن چوہان اور مراد سعید، وہ ابھی سے مبارکبادیں دے رہے ہیں کہ جناب عمران خان صاحب آپ کو مبارک ہو، آپ نے احتساب کا اعلان کیا اور اپنوں کا بھی احتساب کر دیا۔ خاک احتساب کیا ہے اپنوں کا، ایک کو لندن پہنچا دیا ہے، دوسرے کو بغل میں لے کے بیٹھا ہے خسرو بختیار کو، اور وہ داؤد رزاق کو اپنی گود میں بٹھا کے بیٹھا ہے۔ کس کا احتساب؟ صرف ڈرامہ ہے۔ 1985 تک وہ لے گیا ہے شوگر کو، صرف اور صرف نون لیگ کو وہ پکڑنے کے لیے، اور اس نے شہزاد اکبر نے کہہ دیا ہے کہ شاہد خاقان عباسی اب تیری باری ہے، تو نے 29 ارب روپے کا سبسڈی دی تھی، ٹیکہ لگایا تھا، اب تیری باری ہے۔ یہ اس نے کل پریس کانفرنس میں کر دیا۔ یہ اتنے انصاف والے ہیں، یہ اتنے نا انصافی ہیں کہ بجائے یہ کہ کہتے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے نیب جو کارروائی کرے، انہوں نے پہلے ہی کہہ دیا شاہد خاقان عباسی کو کہ جناب تمہاری۔ تو یہ سارا ڈرامہ سٹیج کیا گیا ہے، ڈرامہ سٹیج لگایا گیا ہے نون لیگ کو پھنسانے کے لیے، پیپلز پارٹی کو پھنسانے کے لیے۔ اپنوں کو پھنسائے تو سب سے پہلے تو عمران پھنسے گا۔ کدھر سے اس کا خرچہ چل رہا ہے کچن کا؟ کدھر سے یہ جہازوں کے اور نتھیہ گلی ہیلی کاپٹروں پہ جا رہا ہے؟ وہ تو کہتا تھا میں نے وزیر اعظم ہاؤس کو یونیورسٹی بنا دینا ہے کمپیوٹر کی۔ اتنا بڑا جھوٹا شخص ہے یہ، اس کے بارے میں، اس کی کریڈیبلٹی کے بارے میں اب کوئی بندہ یہ نہ کہے کہ یہ کریڈیبل ہے یا ایماندار ہے یا فلانا ہے۔ یہ تمام سیاستدانوں سے سب سے نیچے ہے، سب سے نیچے ہے یہ، کرپشن میں، ہر لحاظ میں یہ سب سے نیچے کہہ لیں یا ٹاپ پہ ہے۔ یہ کرپشن میں ٹاپ پہ ہے، گھٹیا طریقے میں نیچے ہے۔ یہ اس طرح کا شخص ہے۔ انہوں نے یہ ساری افواہیں اڑا رہے ہیں کہ جناب وہ نواز شریف کو ملنے گیا ہے، اور یہ وہ لوگوں کو چپ کرانے کے لیے۔ میں نے تو پولیٹیکل پارٹی کو کہا ہے، چونکہ میری اپنی بھی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے پاکستان جسٹس پارٹی، تو میں اس لیے یہ انالیسس ذرا دلیری سے کر رہا ہوتا ہوں کہ بھئی میں اپنا ایک پارٹی ہے، میرا اپنا ایک موقف ہے، میں خالی کوئی انالیسس کرنے والا کوئی جرنلسٹ نہیں ہوں۔ میں وکیل ہوں اور میری اپنی ایک پارٹی ہے، میں چیئرمین ہوں، میں ہر طرح کی گفتگو کر سکتا ہوں۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں، میری یہ رائے ہے بطور چیئرمین پارٹی کے کہ جہانگیر ترین کو عمران خان نے ڈیل کر کے باہر بھجوایا ہے، اس کے لیے بھرپور احتجاج ہو۔ اور یہ قریبی ذرائع سے میں نے پتہ کیا، یہ ساری انہوں نے تردید، آج کل آپ دیکھیں گے پریس کانفرنس بھی ہو جائے گی کہ جہانگیر ترین کو نواز شریف کوئی نہیں ملے گا، نہ ملے گا نہ وہ ملنے گیا ہے۔ یہ پی ٹی آئی والوں کے شوشے ہیں۔ دوستو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو شیئر کریں، لائک کریں، اور یہ جو پی ٹی آئی کے جو نمبر 2 لوگ ہیں نا، ان کو جلانے کے لیے بھی آپ سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔